नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं जो नुस्खा आपको बताने जा रहा हूं, खास तौर पे इसकी खासियत जो है वो यही है कि औरत को जल्दी अंजाल कराने की दवा के नाम से भी पुकारी जाती है और निहायत ही पुराना और निहायत ही मुफीद और लाजवाब नुस्खा, जिसके इस्तेमाल से एक बार की ही हम बिस्तरी में औरत कई बार जो है वो अंजाल हो जाती है, यानी कि फारिग हो जाती है और मजे से मदहोश हो जाती है। तो नाज़रीन, ये नुस्खा खास उन अफराद के लिए है जिनसे जो कि कमजोर हैं, अपने आप को कमजोर समझते हैं, या जिनसे वो औरत काबू में नहीं आती या उसको वो अंजाल नहीं कर पाते और वो चाहते हैं कि पहले ही बारों में औरत का अंजाल हो जाए और वो मजे से अपना जिस्म जो है मर्द के हवाले कर दे। चूंकि मुबाशरत और हमबिस्तरी के बहुत सारे ऐसे खुफिया नुकात जो हर आदमी को तकरीबन नहीं पता होते, जैसा कि बजर का बिजली का वो बटन, जिसकी मैंने एक पूरी मुकम्मल तफसीलाती वीडियो भी बनाई है, मेरे चैनल पे मौजूद है, आप देख सकते हैं। मुबाशरत में औरत को इंतहा तक ले जाना, उस मर्द के जो है वो, चाहे वो मर्द कमजोर से कमजोर ही क्यों ना हो, वो आसानी से वो तरीका अपना कर सकता है। इसके अलावा आज की इस वीडियो में मैं नुस्खा भी एक बताने जा रहा हूं आपको, जिसमें सिर्फ 2 चीजें इस्तेमाल की गई हैं। नंबर 1, जो कि मैंने तस्वीर में भी आया कर दी है, आप देख सकते हैं, सुहागा। इस वक्त आपके सामने तस्वीर भी आ रही है। और दूसरी चीज है शहद खालिस। कोई भी शहद ले लें, छोटी बड़ी मक्खी का, लेकिन शहद खालिस होना चाहिए। तो चूंकि मैंने अपने तमाम व्यूअर्स को बताया था कुछ ऐसी वीडियोस, कुछ ऐसे नुस्खाजात मैं बताऊंगा जो कि निहायत ही मुफीद और निहायत ही कीमती नुस्खाजात होते हैं, जो तकरीबन हर बंदा आपको नहीं बताता। औरत को अंजाल कराने के लिए बहुत सारी प्रोडक्ट्स मर्दाना टाइमिंग के हवाले से गोली खा ली और लगे रहे, लेकिन फिर भी जो है वो औरत को अंजाल नहीं कर पाते। तो आज की इस वीडियो में वो खुफिया राज में बताने जा रहा हूं जो शहद और सुहागे से तैयार करता है। इस बार का जो नुस्खा मैंने तरतीब दिया है वो बहुत ही सादा और बहुत ही आसान है और हर कस की जो है रेंज में मौजूद है। हर आम आदमी भी इसको खरीद सकता है, लेकिन जो मिकदार मैं बताऊंगा आपने वही मिकदार इस्तेमाल करनी है और उसी तरीके से तैयार करना है। तो सुहागा चूंकि ऐसी चीज है कि इसको अगर पिसा हुआ न मिले, टिटियों की शक्ल में मिले, तो उसको जब आप पीसेंगे तो वो मजीद फैल जाता है। यानी अगर आप थोड़ा सा उसको तोड़ेंगे, ग्राइंड करेंगे, तो वो थोड़ी सी चीज डालेंगे, 1 किटी डालेंगे, तो वो जब पीसने के बाद वो देखेंगे तो आपको वो ज्यादा लगेगा। तो इस वजह से जो मिकदार मैंने तय की है, आपने वही मिकदार रखनी है। चाहे तो आप 1 दिन की दवा बनाएं, चाहे तो आप 10 दिनों की दवा बनाएं। लेकिन चूंकि मैंने बताया कि ये नुस्खा सिर्फ उन्हीं अफराद के लिए है जिनसे औरत अंजाल नहीं हो पाती, तो ये वो नुस्खा ये वो लोग इस्तेमाल करें। तो नाज़रीन, नुस्खा कुछ इस तरीके से है कि सुहागा की जो रेशो मैं बता रहा हूं, आपने वही ज़हन में रखनी है कि अगर आप सुहागा 1 चम्मच ले रहे हैं या 1 हिस्सा ले रहे हैं, तो शहद खालिस आपके 6 हिस्से होने चाहिए। यानी कि जब आप दवा बनाएंगे तो आधी चम्मच पिसा हुआ सुहागा और 3 चम्मच शहद खालिस मिलाकर आपने मसूर के दाने के बराबर जो है वो गोलियां बांधनी है, बना लेनी है। उन गोलियों को बनाकर आप अपने पास महफूज कर लें। तो सुहागा जो है वो चीज को इस तरह जज्ब करता है जिस तरह जज्ब करने का हक होता है।
آپ جیسے ہی شہد ڈالیں گے اس کو تھوڑا سا ہلائیں گے، وہ سارا شہد جذب کر لے گا اور گولیاں بنانے میں بہت ہی آسانی ہو جائے گی۔ ناظرین نہایت ہی سادہ نسخہ، لیکن اس کا کام اتنا بڑا ہے کہ آپ کی سوچ ہے یہ تو جب آپ استعمال کریں گے، ابھی میں کچھ بھی نہیں بتاتا، آپ خود ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے بتائیں گے۔ کوئی کسی قسم کا سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے اس کا۔ اس کے بعد جب آپ نے گولیاں بنا لی، اب میں آپ کو بتاتا ہوں استعمال آپ نے کس طریقے سے کرنا ہے اور کتنی مقدار استعمال کرنی ہے۔ جب گولیاں بنا لی آپ نے، تو ایک گولی یا آپ کے نفس کی اگر لمبائی زیادہ ہے تو 2 گولیاں جو ہے آپ نے نفس کی سرا کو چھوڑ کر پورے نفس پہ تیلا کرنی ہے۔ تیلا کرنے کے لیے آپ گولیاں چونکہ سخت ہوں گی، آپ تھوڑا سا پانی 1-2 قطرے ملائیں گے تو وہ نرم پیسٹ بن جائے گی۔ جیسے ہی نرم پیسٹ بنے آپ نے اپنے نفس پہ وہ تیلا کر دینا ہے۔ پورے نفس پہ نہیں کرنا، صرف اگلا حصہ چھوڑ کر باقی پورا نفس جو ہے وہ سائڈیں اور اطراف اور اوپر والی جانب جو ہے آپ نیچے کی جانب صرف آپ نے سرا چھوڑنا ہے، باقی پورے نفس پہ آپ نے تیلا کرنا ہے۔ تیلا کر لیا۔ اب مجھ سے لوگ بہت سارے کمنٹس میں بھی پوچھیں گے کہ یہ تیلا کر کے کرنا ہے یا تیلا صاف کر کے کرنا ہے، تو تیلا میرے بھائی لگا رہے گا جیسے ہی وہ خشک ہو، کیونکہ تھوڑا سا پانی کی مقدار ہم نے پیسٹ میں ملائی، تو جیسے ہی وہ تھوڑا سا خشک ہو آپ دخول کریں۔ یقین جان لیجئے کہ پہلے ہی بار میں عورت فارغ ہو جائے گی، اور اگر آپ ہم بستری میں طول دیتے ہیں، تھوڑی سی مزید لمبی ہم بستری کرتے ہیں، تو جیسے جیسے آپ وار کرتے جائیں گے اسی طرح عورت کا انزال ہوتا جائے گا اور وہ مزے سے مدہوش ہو جائے گی۔ تو ناظرین چونکہ میں نے بتایا تھا کہ وہ دوا بتاؤں گا جو عورت کو انزال کر دے، تو یہ وہ دوا تھی ناظرین۔ آج کی اس ویڈیو میں یہ نسخہ میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا، نہایت ہی مفید، نہایت ہی سادہ نسخہ۔ لیکن اگر آپ یہی نسخہ آپ باہر سے خریدیں، کسی حکیم سے خریدیں، تو وہ اچھا خاصا آپ کو جو ہے وہ انجیکشن ٹیکا لگائے گا، اس کے بعد آپ کو یہ نسخہ دے گا، اور پھر پیسے بھی وہ اپنی مرضی کے لیتے ہیں۔ تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے آج کی اس ویڈیو میں میں نے آپ کو یہ نسخہ ایک بہت ہی قیمتی دے دیا۔ امید کروں گا آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ جن بھائیوں کو اچھا لگا وہ لائک شیئر ضرور کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، کیونکہ چینل آپ سبسکرائب نہیں کریں گے تو آنے والے جتنے بھی ویڈیو نسخہ جاتے ہیں وہ آپ آسانی سے نہیں دیکھ سکتے۔ چینل سبسکرائب کر لیں، جو نئے آنے والے ویورز ہیں سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز سب سے پہلے آپ دیکھیں، اس کے بعد جو دوسرے ویورز موجود ہیں وہ دیکھیں۔ اس کے ساتھ ناظرین مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔